अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप आप सब ठीक ठाक होंगे। सैटरडे को ग्रॉसरी की थी, ये कंप्लीट मेरी ग्रॉसरी थी, लेकिन मूड बहुत ज़्यादा अपसेट था, बहुत ज़्यादा। समझ नहीं आ रही थी कि जो दुनिया में हो रहा है, क्या हमारे बहुत सारे बहन भाई अभी भी उससे अनकॉन्शियस हैं या इन्फॉर्म्ड नहीं हैं। क्योंकि जब मैं स्टोर गई ग्रॉसरी करने के लिए तो मैं हैरान रह गई कि वहाँ बायकॉट तो क्या, बायकॉट का वर्ड तक नहीं लिखा हुआ था। और हमारे तमाम बहन भाई धनाधन तमाम वो प्रोडक्ट ले रहे थे जो कि हमारे आप लोग समझ गए होंगे मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ, वही कंट्री बना रही है। तो ग्रॉसरी करते हुए आई थिंक मेरा इतना टाइम कभी भी नहीं लगा जितना सैटरडे को लग गया था। एक एक ब्रांड को देखना, सिलेक्ट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा था, क्योंकि किसी ने कुछ भी मुझे लग रहा है स्टेप नहीं उठाया। उसी तरह तमाम चीज़ें पड़ी हुई थीं और लोग लिए जा रहे थे। मुझे एक एक चीज़ उठा के पूछना पड़ता था कि ये लोकल है या ये हमारा ब्रांड नहीं है। मैं ओपनली बात नहीं कर सकती, कुछ ऐसी बाउंड्रीज़ हैं, आई एम सॉरी, बट मैं सच में बहुत ज़्यादा अपसेट थी ये देख के। एक टर्किश शैम्पू मैंने लिया था, पाकिस्तानी शैम्पू में पाकिस्तानी शैम्पू पहले तो कोई था ही नहीं, तो एक बहुत ढूंढ के मुझे टर्किश शैम्पू मिला। पेस्ट वगैरह चेंज कर दिए, इवन कि किचन के ये आइटम्स भी मैंने चेंज कर दी हैं। मैक्स विम वगैरह बिल्कुल भी ना परचेज़ करें, इनसे भी उनकी हेल्प होती है। मैंने अपना लोकल पाकिस्तानी ब्रांड का ये वेवी और सेफॉन वगैरह लिया है जो कि सूफ़ी वालों का है, और अब यूज़ करके पता चल रहा है कि बहुत अच्छी क्वालिटी है इनकी भी। हम लोग ना हाईलाइट नहीं करते अपने पाकिस्तानी ब्रांड्स को। अगर हम इनको प्रेफरेंस दें, हाईलाइट करें तो ये भी बहुत अच्छी हो जाएंगी क्वालिटी में, लेकिन हम ट्रस्ट नहीं करते। हार्पिक का मुझे ऑल्टरनेट कोई भी नहीं मिला, मजबूरन मुझे हार्पिक लेना पड़ा। बाकी तमाम चीज़ें मेरी अपने पाकिस्तान की हैं, मैंने कोई ऐसी चीज़ नहीं ली इसके अलावा कि जो उनको सपोर्ट करे। सवन्ना, कैप्री, तिब्बत एंड आई थिंक केयर सोप्स हैं वहाँ पे, उसमें से मैंने ये सवन्ना लिया। और ये तमाम हमारी अपनी लोकल चीज़ें हैं। अच्छा, फ्रोज़न आइटम्स मुझे नहीं पसंद आते बाहर के, लेकिन गेस्ट आने वाले हैं तो मैं कभी कभी अर्जेंट में ले लेती हूँ। ये भी हमारे अपने लोकल लोगों ने बनाए हुए हैं, बहुत ही टेस्टी हैं। इनके सीख कबाब बहुत ज़्यादा फेवरेट है हमारे घर के, एंस के नाम से हैं ये, एंस किचन, और हमारे घर के करीब ही मार्केट है, वहाँ होते हैं ये, लेकिन बहुत टेस्टी हैं। मैकी एंड एन और जो दूसरी हैं सेब्रोसो, जो भी हैं, मैं नहीं प्रेफर करती उनको, ना ही पहले लेती थी और ना ही अब मैं उनको प्रेफर करती हूँ। तो ग्रॉसरी कर ली थी, लेकिन अंदर वो खुशी बिल्कुल भी नहीं थी अपने तमाम लोगों को देख के कि क्या कर रहे हैं आप लोग यार। लेट्स सी एंड होप फॉर द बेस्ट। अल्लाह ताला बहुत बहुत बेहतर करें हालात। संडे मॉर्निंग, संडे बहुत ही मेरा रिलैक्स्ड एंड चिल था। मॉर्निंग में हस्बैंड नाश्ता करके चले गए थे जल्दी, कहीं उनको काम था, और बच्चे अभी रिलैक्स बैठे हुए थे। नाश्ते का कोई मूड नहीं था उनका। मैंने सोचा लॉन्ड्री स्टार्ट कर लूँ। सो फर्स्ट टाइम ये सर्फ़ यूज़ कर रही थी, इससे पहले मैं भी वही यूज़ करती थी, सर्फ एक्सेल एंड ब्राइट वगैरह। सो अभी मैंने स्टॉप कर दिया है। तो बहुत अच्छा सर्फ़ निकला है ये, बहुत अच्छा रिज़ल्ट है इसका। मैंने बच्चों का एक टॉय कप है, उसकी मेजरमेंट मैं करती हूँ। तो यहाँ मैंने 9 to 10 सूट्स डाले थे मशीन में, और ये कप है वो मेजरिंग कप। तो 1.5 मैंने डाल दिया था मशीन में, और बहुत अच्छे कपड़े वॉश हुए हैं, कोई स्टेन नहीं रहा कपड़ों पे। इवन कि नॉर्मल पानी में, गर्म पानी भी मैंने ऐड नहीं किया था, वरना होता है कि गर्म पानी मुझे ज़रा ऐड करना पड़ता है मशीन में, तब अच्छी परफॉर्मेंस आती है। लेकिन खुशबू भी बहुत अच्छी है सर्फ की, और बहुत अच्छे कपड़े वॉश हुए हैं। लॉन्ड्री करने के बाद फिर मुझे बनाना था नाश्ता। सो किचन में आ गई थी मैं, लेकिन ग्रॉसरी जो की थी वो मैंने बिल्कुल भी संभाली भी नहीं थी। इसी तरह सब कुछ स्लैब पे पड़ा हुआ था, क्योंकि जब आपके दिमाग को एक झटका लगता है ना, आपको लगता है कि जैसा आप सोच रहे हैं वैसा बाकी लोग भी सोच रहे हैं और कर रहे होंगे, लेकिन अब जब देखते हो तो एक अजीब सा आपको लगता है झटका कि क्या हो रहा है, क्यों नहीं समझ रहे हम सब। सो बस वहीं पे सब कुछ छोड़ दिया था। आज शाम तक इंशाल्लाह सब कुछ रख दूँगी अपनी जगह पे, बट मूड बिल्कुल भी फ्रेश नहीं था। जो किचन टॉवल्स वॉश करवाए थे मैंने, वो बास्केट में रख रही थी, अच्छी तरह ड्राई हो चुके थे। और उसके बाद मुझे बनाना था नाश्ता। बर्तन रात को जो वॉश कर लेती हूँ, फिर वो मॉर्निंग में संभाल लेती हूँ।
رات میں سارے برتن واش کر کے ہم لوگ جاتے ہیں، بالکل بھی میں نہیں رہنے دیتی سلیب پہ۔ اچھا، برتن واش رات کو کر دیں، سلیبز آپ کی کلین ہوں، تو اس سے ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو انسیکٹس وغیرہ ہوتے ہیں جیسے کہ چھوٹے کاکروچز اور بے تحاشا چونٹیاں وغیرہ، وہ بھی نہیں آتی، کچن آپ کا بالکل نیٹ کلین رہتا ہے۔ سو یہاں پہ برتن سنبھالنے تھے، برتن سنبھال رہی تھی اور کافی ریلیکس اینڈ سلو پیس میں لگی ہوئی تھی، کیونکہ جب ہسبینڈ گھر پہ نہیں ہوتے تو اتنا زیادہ پھر ٹینشن نہیں ہوتی، وہ اپنا ناشتہ وغیرہ کر کے چلے گئے تھے، تو میں بڑی ہی ریلیکس تھی، بچوں کو بھی اتنا جلدی ناشتہ کرنے کی ہیبٹ نہیں ہے، سو آرام آرام سے میرا یہ سنڈے گزر رہا تھا۔ ایشال کو رات سے ہو رہا تھا فلو، ٹونسلز میں اس کے بہت پین ہو رہا تھا، اس کو غرارے کروا رہی تھی، اینڈ ماہد بھی ابھی ریلیکس اپنا موبائل ٹائم انجوائے کر رہا تھا۔ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ان کا ٹائم فکس ہوتا ہے، موبائل پہ 1 گھنٹہ لے سکتے ہیں، سو وہ بھی اپنا ریلیکس لیٹا ہوا تھا۔ پیڑے میں نے بنا لیے تھے، ناشتہ تیار کرنا تھا، بٹ میرے بچوں کو کیکس اینڈ پین کیکس بہت زیادہ پسند ہیں۔ انہوں نے سیکھ لیا ہے کہ کیسے 2 منٹس میں مگ کیک بنتا ہے، تو بس ایشال کا جو وہی من کر رہا تھا، اور آل اینڈ آل یہ خود بنا رہی تھی، وہ بھی چاکلیٹ مگ کیک، اور بنا بھی رہی ہے جوس والے مگ میں، چھوٹے مگ میں بھی نہیں۔ تو اس طرح پھر ذرا لیٹ ہو جاتا ہے، کام میرا لیٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ ساتھ ساتھ ان کو گائیڈ کرنا پڑتا ہے، کیا اس نے سب کچھ خود ہے، لیکن ساتھ ساتھ ٹائمنگ میجرمنٹس بتانی پڑتی ہیں۔ سو بڑا مزے کا ایشال نے بنایا تھا چاکلیٹ مگ کیک، بہت ہی سافٹ بنا تھا۔ مارکیٹ بھی مجھے جانا تھا، کل تھوڑی سی میں نے لوکل مارکیٹ سے بھی شاپنگ کی تھی، تو وہاں میں اپنے کچھ شاپرز ہی بھول آئی تھی، اور کچھ ماہد کے لیے میں نے ونٹر یونیفارم پرچیز کرنا تھا۔ اچھا، لانڈری ہو گئی تھی، کپڑے بہت اچھے واش ہوئے تھے۔ میں آپ لوگوں کو ریکمینڈ کروں گی اپنے پاکستانی آئٹمز لیں، ان کو پریفرنس دیں، اور جتنا ہو سکتا ہے بائیکاٹ کریں۔ آئی ڈونٹ نو کہ میرے یہ ورڈز بعد میں وائلیشن میں نہ آ جائیں، بٹ پلیز سٹینڈ لیں۔ سو لانڈری ہو گئی تھی، فٹافٹ کپڑے سٹینڈ پہ میں ڈال رہی تھی، اور اس کے بعد اچھا، سنڈے کو آئلنگ بہت ضروری ہے، میرے سب بچے آئلنگ ضرور کرواتے ہیں، ہفتے میں 1 ہی دن موقع ملتا ہے ہمیں، اور پھر میں چلی گئی تھی لوکل مارکیٹ، تھوڑا سا موڈ فریش کیا اپنا، اور جو میں بھول آئی تھی وہاں پہ چیزیں وہ ساتھ لے آئی تھی۔ رش بہت زیادہ تھا، بے تحاشا، کبھی کبھی بالکل نہیں ہوتا، اور کبھی سنڈے ایسے بھرا ہوا ہوتا ہے کہ سمجھ ہی نہیں آتی۔ جو اسپیشل مجھے لینا تھا لوکل مارکیٹ سے وہ یہ سپونز تھے، آج کل مجھے ووڈ کی چیزیں بہت اچھی لگ رہی ہیں، تو یہ 12 سپونز تھے، یہ تھوڑے سے بڑے سائز کے تھے اور یہ تھوڑے سے چھوٹے سائز کے تھے، لینتھ ایک تھی بٹ آگے سے تھوڑی سی بناوٹ چینج تھی۔ بڑا پیارا ان کے اندر ایک جیسے سیلف پرنٹ ہوتا ہے شرٹ کا، ویسے ان کے اندر بھی ایک پیارا سا ڈیزائن سا تھا، بڑے مجھے اچھے لگے۔ 500 میں 12 مجھے مل گئے، تو میں لے آئی تھی۔ اور یہ تھا ایک ووڈ کا ہی شوگر پاٹ، یہ میں نے پہلے لیا تھا، مجھے دراصل میں اپنا سارا ری آرگنائز کرنا ہے، پینٹری کو، کاؤنٹر کو، تو اس کے لیے چیزیں میں اکٹھی کر رہی ہوں، تو یہ میں پہلے لے آئی تھی بٹ دکھانے کا موقع مجھے نہیں ملا۔ اینڈ ایک یہ ہولڈر مجھے بہت اچھا لگا تھا، میں نے اس کے لیے یہ سپونز لیے ہیں، انشاءاللہ اس میں اسمبل کروں گی سپونز۔ فی الحال تو چاپ سٹکس رکھی ہوئی تھیں، تو کاؤنٹر ٹاپ اینڈ ساری کیبنٹس دوبارہ انشاءاللہ ری ارینج مجھے کرنی ہے، کچھ نیو آئٹمز لے کے آنے ہیں سارے۔ تو یہ شاپر تھا جو میں بھول آئی تھی، کچھ اس میں پھٹکڑی وغیرہ تھی، اور اسپگیٹی اینڈ اسٹیل وول اینڈ فوم وغیرہ کا شاپر میں بھول گئی تھی۔ فوم بھی میں نے چینج کر دی ہیں، یہ گرین شائن اپنے لوکل ہمارے فوم ہیں، اسٹیل وول بھی وہی ہے، میکس اور ویم کے میں نے بالکل ہٹا دی ہیں۔ سو بس یہ تھی آج کی روٹین، بڑا ہی میرا چل ریلیکس سنڈے، اور کچھ اسٹیشنری آئٹمز لیے جو کہ بہت ضروری ہیں، چاہے جتنے بھی لے لیں، ہر ویک بھی لے لیں، تو بچے یہی کہتے ہیں ہمارے پاس ہیں ہی نہیں، نہ پینسلز ہیں نہ اریزرز ہیں، اور ونٹرز کے لیے ماہد کی پینٹس لینی تھیں، فی الحال تو ایک ہی میں نے لی، کیونکہ ان کی ونٹر میں گرے چلتی ہیں۔ اچھا، مارکیٹ سے واپس آتے ہوئے میں نے درخت پہ دیکھی اتنی بڑی چمگادڑ، پہلی دفعہ بیٹ چمگادڑ، کہ مجھ سے رہا نہیں گیا، اور میں نے اس کو اور زیادہ قریب جا کے زوم کیا۔ ہم جتنا اس کے قریب تھے اسے کوئی پرواہ نہیں تھی، وہ آرام سے سوئی ہوئی تھی کہ سویا ہوا تھا، پنکھ اپنے جیسے ہم ہاتھ فولڈ کرتے ہیں ویسے اس نے اپنے پنکھ فولڈ کیے ہوئے تھے۔ سو دیکھیے، میں نے تو پہلی دفعہ دیکھی ہے یہ، تو میں نے کہا آپ لوگوں کو بھی دکھاؤں، اتنا بڑا چمگادڑ اتنے بڑے سائز کا اور الٹا لٹکا ہوا۔ ٹیک کیئر جی، اللہ حافظ۔